18 गेंदे 68 रन्स बॉल बॉलिंग करेंगे सनम इकबाल पहला बॉल पहला छक्का नासिर भट्ट के बल्ले से अब दोस्तों 17 गेंदे हैं और 62 रन्स है तमूर मिर्जा और नासिर भट्ट के पास ये मैच विन करने के लिए 17 गेंदे 62 रन्स 62 रन्स बाकी 17 गेंदे बाकी जी दोस्तों अगला बॉल शॉट अगेन लेकिन इस दफा फील्डर मौजूद जी हाँ दोस्तों तीस रन की कॉल है रन आउट का फिर से और रन आउट नासिर भट्ट आउट जी हाँ दोस्तों 16 गेंदे हैं और 60 रन बाकी हैं जबकि स्ट्राइक पर मौजूद हैं तमूर मिर्जा बॉल करेंगे सनम इकबाल बिल्कुल सीरियस हो चुकी है मामला बिल्कुल गमगीन हो चुका है जी हाँ दोस्तों 60 रन 16 गेंदे तमूर मिर्जा ऑन स्ट्राइक शॉट बेहतरीन शॉट 6 रन के लिए तमूर मिर्जा के बल्ले से अब दोस्तों 54 रन बाकी हैं और 15 गेंदे बाकी हैं तमूर मिर्जा के पास ये मैच विन करने के लिए जी हाँ बिल्कुल छोटा सा बच्चा है इनाम देने के लिए तमूर मिर्जा को 15 गेंदे 54 रन 15 बॉले 54 रन सनम इकबाल अगला बॉल करेंगे स्ट्राइक करेंगे तमूर मिर्जा जी हाँ एक और शानदार छक्का वंस अगेन मैक्सिमम फ्रॉम तैमूर मिर्जा 48 रन बाकी 14 गेंदे बाकी तैमूर मिर्जा के पास जी हाँ दोस्तों 14 गेंदे हैं 48 रन हैं 18 गेंदों पे 68 रन चाहिए थे जबकि अब 14 गेंदे हैं और 48 रन है सनम इकबाल अगला बॉल करेंगे शॉट अगेन फॉर 6 रन तैमूर मिर्जा ऑन फायर अब दोस्तों 13 गेंदे हैं तमूर मिर्जा के पास और 42 रन बाकी हैं जी हाँ यहाँ पर फहद मियां चन्नू आए हैं दाद देने तमूर मिर्जा को 14 गेंदे 42 रन जी दोस्तों नो बॉल पे छक्का आया अब 41 रन बाकी हैं 14 गेंदे बाकी हैं तमूर मिर्जा के पास अगेन बॉल करेंगे सनम इकबाल स्ट्राइक पर मौजूद है तमूर मिर्जा 14 गेंदे 41 रन तैमूर मिर्जा फील्ड बॉल करेंगे सामना करेंगे ऑन स्ट्राइक किंग ऑफ हार्ट्स तैमूर मिर्जा सनम इकबाल शॉट अगेन मैक्सिमम बाय तैमूर मिर्जा जी हाँ दोस्तों एक और शानदार छक्का तैमूर मिर्जा के बल्ले से अब 35 रन बाकी हैं और 13 गेंदे बाकी हैं तैमूर मिर्जा के पास जी हाँ दोस्तों इनामात दिए जाएंगे तैमूर मिर्जा को तैमूर मिर्जा मशहूर मिर्जा एक्सीलेंट बैटिंग यार क्लेवर बैटिंग विजन बैटिंग बैटिंग ब्रांड शानदार बल्लेबाजी यार बैटिंग पसंद आई तो वीडियो को लाइक 18 गेंदों पर 68 रन चाहिए थे अब 13 गेंदे हैं और 35 रन हैं तमूर मिर्जा के पास अगर आपको तमूर मिर्जा की बल्लेबाजी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें जी हाँ एज हुआ है लेकिन थर्ड मैन बीट 4 रन मजीद आ जाएंगे 31 रन बाकी रह गए हैं 12 गेंदे बाकी हैं तमूर मिर्जा के पास बेहतरीन शानदार बल्लेबाजी का मुजाहरा तमूर मिर्जा जी हाँ दोस्तों सनम इकबाल का महंगा 3 ओवर साबित 37 रन आ चुके हैं सनम इकबाल के ओवर में अब 12 गेंदे हैं और 31 रन बाकी हैं ये मैच विन करने के लिए तमूर मिर्जा को अगर तमूर मिर्जा विकेट पर मौजूद रहे तो ये रन ज्यादा मुश्किल नहीं है तमूर मिर्जा के लिए 12 गेंदे 31 रन सामना करेंगे सरफराज पहला बॉल पहला छक्का जी हाँ शानदार छक्का सरफराज के बल्ले से
اب 25 رنز باقی ہیں اور 11 گیندیں باقی ہیں تیمور مرزا نان سٹرائک پر موجود مارو یا مرو 11 گیندیں 25 رنز باقی اطلان پہنچے ہیں 25 باقی ہے 11 بولے باقی پہلی گیند پر پہلا چھکا سرفراز کے بلے سے اب 11 گیندیں 25 رنز جی ہاں ایک اور شاندار چھکا تیمور مرزا دیکھیں بہت خوش ہیں تیمور مرزا گلے لگا رہے ہیں سرفراز کو اور انعامات کی برسات ہوگی سرفراز پر جی ہاں دوستو 10 گیندے ہیں اور 19 رنز باقی ہیں 19 رنز 10 گیندے ہارڈ جیسا ہدف چیز کرنے جا رہے ہیں تیمور مرزا اب 10 گیندے ہیں اور 19 رنز باقی ہیں سٹرائک پر موجود ہے سرفراز 10 گیندے 19 رنز اگلا بال جی ہاں اس دفعہ امپائر کا اشارہ وائڈ بال 9 گیندے 18 رنز ایک اور بال ڈاٹ کروانے میں کامیاب بالر 8 گیندے ہیں اور 18 رنز باقی ہیں تیمور مرزا اور فہد میاں چنو پریشان یہ دیکھیں یہ دیکھیں بار بار سمجھا رہے ہیں بیٹس مین کو اس بار نظر آ رہے ہیں بالکل ایکٹیو ہو جاؤ ایکٹیو ہو کر کھیلو نیکسٹ ٹائم پہ کھیلو 8 گیندے 18 رنز بیٹنگ پر موجود سرفراز اور ایک اور بال ڈاٹ کروانے میں کامیاب 7 گیندے 18 رنز 7 گیندے 18 رنز شاٹ اس بار 6 رنز آ جائے گا جی ہاں اب 12 رنز باقی ہیں 6 گیندے ہیں اور 12 رنز باقی ہیں یہ میچ ون کرنے کے لیے جی ہاں بالکل اب سامنا کریں گے لاسٹ اوور کا پہلا بال تیمور مرزا یہ دیکھیں فہد میاں چنو اور تیمور مرزا 6 گیندے 12 رنز باقی تیمور مرزا پہلا بال سٹرائک کریں گے لاسٹ اوور کا جی ہاں دوستو 18 پہ 68 رنز تھا جبکہ سنم اقبال کو آیا 37 رنز 12 پہ 31 تھا اور اب 6 پہ 12 ہے تیمور مرزا مشہور مرزا بیٹنگ پر موجود ہیں پہلا بال سٹرائک کریں گے لاسٹ اوور کا تیمور مرزا لاسٹ اوور کا پہلا بال سٹرائک کریں گے 6 گیندے 12 رنز شاٹ 6 رنز کے لیے کھیلا ہے تیمور مرزا نے جی ہاں بالکل انعامات دیے جائیں گے تیمور مرزا کو اب 5 گیندے ہیں اور 6 رنز باقی ہیں بالکل تیمور مرزا نے بہترین بلے بازی کی ہے اور پہاڑ جیسا ہدف چیز کیا ہے 6 اوور میں 125 رنز کا ٹارگٹ تھا 6 اوور میں جو کہ اب 5 گیندے ہیں اور 6 رنز باقی ہیں جی ہاں دوستو 4 گیندے 6 رنز تیمور مرزا آن سٹرائک 4 گیندے 1 چھکا شاٹ 6 رنز تیمور مرزا نام ایسے نہیں بنتے کچھ کر کے دکھانا پڑتا ہے تیمور مرزا نے پہاڑ جیسا ہدف چیز کیا ہے 125 رنز کا ٹارگٹ چیز کیا ہے 6 اوور میں 125 رنز چیز کر رہے ہیں